बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लक्की भाई पाकिस्तानी, और आज मैं ग्वांगझो से वापस चंदू की तरफ जा रहा हूँ। तो आज रात हम प्लान कर चुके हैं कि हमने जाके गुइज़ो प्रोविंस के गुइलिन सिटी में स्टे करना है। बहुत खूबसूरत वो इलाका है, उसकी भी आपको सैर करवाएंगे। तो अभी हम ग्वांगझो से निकल चुके हैं। आप ये देखें कि ग्वांगझो का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना खूबसूरत और कितना शानदार। ये हम इस वक्त एक दरिया के ब्रिज के ऊपर से गुज़र रहे हैं। तो एक इन्फॉर्मेशन जो मैंने नेट से सर्च की कि दरिया को क्रॉस करने के लिए सिर्फ ग्वांगझो सिटी के अंदर इस तरह के 34 ब्रिजेज़ हैं, यानी 34 ब्रिज बने हुए हैं जो ग्वांगझो के दरिया को पर्ल रिवर जिसको कहते हैं उसको क्रॉस करते हैं। कमाल इंफ्रास्ट्रक्चर है। ओके ग्वांगझो, फिर मिलेंगे, बाय बाय। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, मज़ा आया, और अगर ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। बाय बाय। जब आप चाइना में बाय रोड ट्रैवल कर रहे होते हैं तो आप हैरान रह जाते हैं। कमाल की बिल्डिंग्स नज़र आती हैं रोड्स की साइड पे आपको, और कहीं पे कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा होता है और वो इतना अंत लेवल का होता है कि बयान नहीं किया जा सकता। और लैंडस्केपिंग और ख़ूबसूरत पहाड़ जो हैं वो दरख्तों से ढके हुए, और इंफ्रास्ट्रक्चर तो कहीं पे फास्ट ट्रेन्स के ट्रैक, कहीं पे हाईवेज़, एक्सप्रेसवेज़ और मोटरवेज़। आपको अजीबो गरीब एक जाल बिछा हुआ नज़र आता है, और इतनी ज़्यादा ग्रीनरी का चाइना की जो मोटरवे के ऊपर सर्विस एरियाज़ हैं वहाँ पे बहुत सारी फैसिलिटीज़ के अलावा जो सबसे बड़ी जो खूबी मुझे नज़र आती है वो इसका नीट एंड क्लीन एटमॉस्फेयर। आपको अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई आप किसी अमीर मुल्क के रेस्ट एरिया पे खड़े हैं। आप देखें कि ये 5 स्टार होटल से कम एटमॉस्फेयर नहीं है प्रोवाइड किया हुआ जो कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने। और यहाँ सेल्फ कुकिंग और ये दूसरी फैसिलिटीज़ के अलावा जो सबसे चीज़ अच्छी है वो है कंट्रोल प्राइस। वाओ। सफ़र का दोबारा आगाज़ हमने किया है और ज़बरदस्त मौसम बन गया है। और आप देखें कि जब ये इस तरह की सीनरी होती है तो सफ़र करने का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। दिल करता है बंदे का सफ़र कभी ख़त्म ना हो। और इंफ्रास्ट्रक्चर में तो चाइना कमाल है, बहुत ज़्यादा टनल्स और पहाड़ों का सीना चीरती हुई ये टनल्स बनी होती हैं लंबी लंबी। और उसके बाद पहाड़ों के ऊपर इतनी ज़्यादा ग्रीनरी, इतने ज़्यादा दरख्त, और उसके अलावा एक साफ़ सुथरा सा माहौल। कहीं पे भी आपको जो है ना वो बेतरतीबी नज़र नहीं आती। और जब ये बारिश हो जाए फिर तो आपका सफ़र और भी खुशगवार बन जाता है। ये तो कमाल हो गया आज, सुभान अल्लाह। ग्वांगझो में बहुत ज़्यादा गर्मी थी और यहाँ बारिश। और जो तीसरी बड़ी बात है वो ये कि ये देखें, अब कोई थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई है, शायद किसी की गाड़ी ख़राब हुई है या जो मसला हुआ है तो ट्रैफिक स्लो हो गई है, तो अब किसी की ज़रूरत नहीं है कि वो लेन चेंज कर ले। क्योंकि अगर लेन चेंज करेंगे या बेहंगम गाड़ी चलाएंगे तो उससे और ज़्यादा मुश्किल आएगी। इसलिए आपने रहना अपनी लेन में है, चाहे आपको 2 घंटे वेट करना पड़ जाए, आप वो 3rd लेन में नहीं जा सकते। ये कानून की अमल दरामदगी यहाँ पे है, जिस वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा दुश्वारी नहीं आती ट्रैफिक को रमा दमा रखने के लिए। तो जिस मुल्क में कानून होता है वो ऐसे ही इंजॉय करता है जैसे ये चाइना के लोग। वाओ। ये अल्लाह ताला की कुदरत है कि उसने कितने खूबसूरत और कितने बड़े बड़े पहाड़ बनाए हुए हैं जो कि एक दिलकश मंजर जो है ना वो बयां करते हैं। आप देखें, ये खूबसूरती चेक करें पहाड़ों की, वाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये अब हम गुइज़ो प्रोविंस के अंदर इंटर हो गए हैं। गुइज़ो प्रोविंस के ये जो पहाड़ हैं ये थोड़े खुश्क पहाड़ हैं, तो ये अपनी खूबसूरती आप हैं। वाओ जी, अस्सलाम वालेकुम। अब आप सबको एक बात करने लगा हूँ कि ये देखिए, मैंने सफ़र किया है तकरीबन कोई 3000 किलोमीटर ये मोटरवे के ऊपर चाइना में। तो मुझे रास्ते में कहीं पे भी कोई गाड़ी, कोई ट्रक उल्टा हुआ, कोई हादसा ऐसा नज़र नहीं आया। क्या वजह है कि कानून की पासदारी है। हम क्या करते हैं, सारा कुछ अल्लाह पे डाल देते हैं कि किस्मत में ऐसा था।
بھائی اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل جو دی ہے اس کو اگر فالو کرے، میری ضرورت نہیں ہے کہ میں یہ 100 کی لمٹ میں کراس کر لوں، لیکن ہمارے ملک میں کیونکہ امن نہیں ہے، قانون نہیں ہے، اس وجہ سے آپ کو 150 کے اوپر بھی ہم گاڑی چلاتے ہیں. لیکن اگر قانون کی عمل درآمدگی ہوگی تو اس کے بعد یہ روڈز کے اوپر بھی آپ کو سکون نظر آئے گا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمارے ملک میں بھی کبھی قانون کی حکمرانی ہو، تاکہ لوگوں کی زندگی جو ہے نا ان سے حکومت کو پیار ہو جائے. میں کہتا ہوں پوری دنیا میں اگر سب سے سستی اگر انسانی جان ہے نا تو وہ ہمارے ملک میں ہے. کسی کو کوئی خوف نہیں ہے. ہمارے تو کوچز جو ہیں وہ ڈبل سپیڈ پہ چل رہی ہوتی ہیں کیونکہ قانون نہیں ہے. خیر ہمارا تو اللہ ہی حافظ ہے. آپ یہ موسم دیکھیں اور یہ پہاڑوں کے اوپر جو ہے نا وہ نظارے دیکھیں، اور میری قسمت دیکھیں کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے اس ملک سے نکال کے یہاں چائنا میں بھیج دیا. تو ابھی یہ بارش ہو رہی ہے اور یہ اب ہم موٹر وے سے اتر گئے ہیں، تو ہم نے گویلن کی طرف جانا تھا. تو یہ رستہ ہے. یہ چھوٹے شہروں کے اندر سے جو روڈز گزر رہی ہیں آپ اس کو بھی دیکھ لیں کہ یہ کتنا خوبصورت ان کو ایک پورا ماحول ملا ہوا ہے، انفراسٹرکچر ملا ہوا ہے. یہ جو گوئزو پروونس ہے یہ موسٹلی ڈیپینڈنٹ ہے ایگریکلچرل پروڈکٹس. یہ آپ دیکھیں اورنجز اور اسٹرابیری، اور دوسرا جو خوبانی جس کو یہ ڈرائی کرتے ہیں، یہاں پہ بہت سی چھوٹی فیکٹریز لگی ہوئی ہیں جیسے یہ ہیں. یہاں پہ یہ پروڈکٹ کو ڈرائی کرتے ہیں اور پھر پورے چائنا میں سپلائی کرتے ہیں. یہ گوئزو پروونس اسی چیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور دوسرا یہاں پہ ٹورسٹ پلیسز بہت زیادہ ہیں. تو یہ بڑا خوبصورت باغات ہیں یہاں پہ، اور موسٹلی جو باغات وغیرہ ہیں وہ گورنمنٹ خود ان کو ڈیل کرتی ہے. یہ علاقہ اس لحاظ سے بھی دیکھنے والا ہے کہ یہاں پہ آ کے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی فوڈ کی پروسیسنگ کیسے ہو سکتی ہے. اور یہی جو اورنجز وغیرہ ہیں یہ آپ سٹور کر کے اگر بعد میں مہنگے کر کے بیچتے ہیں تو اس سے کتنی انکم کمائی جا سکتی ہے. بڑا ہی اچھا ہے، موسم بھی پیارا ہے اور اس کے علاوہ سینری بھی بہت زبردست ہے اور مزہ آ رہا ہے. اس طرح کا نظارہ میں نے زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا. یہ دیکھیں آپ فروٹس کو ہے نا ڈرائی کرنے کے لیے ڈالا ہوا ہے. تو یہ ہم بھی تھوڑا سا یہاں پہ رک کے کہیں سے فریش فروٹ لیں گے. یہ جو چھوٹا اورنج ہے نا یہ ہم چھلکے سمیت کھا جاتے ہیں یہاں پہ. بہت لذیذ ہوتا ہے، یہ بہت میٹھا. واو. آپ یہ دیکھیں چائنا میں جو اصول ہے نا وہ یہی ہے کہ اگر کسی کا کوئی روڈ پہ حادثہ بھی ہو جاتا ہے نا تو وہ ویٹ کرتے ہیں پولیس کا، ایمبولینس کا. تو آپ یہ دیکھیں وہ ایک بندہ گرا پڑا ہے اور یہ ٹریفک تو کنٹرول کر رہی ہے پولیس، لیکن ابھی 1122 آئے گی ان کی ایمبولینس، تو پھر اس کے بعد یہ سلسلہ آگے چلے گا. واو یار آپ پہاڑ دیکھیں سامنے، اور یہ نظارہ یہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں تو میں بیان نہیں کر سکتا. یقین کریں انتہائی شاندار، انتہائی شاندار، زبردست. اور یہ ہم تقریباً پہنچ گئے ہیں گویلن سٹی میں. تو یہ اس جگہ پہ لازمی میں جاؤں گا. واو. ہاں جی میں پہنچ گیا ہوں. بس یہ ویلکم کرنے سے باز نہیں آتے. یہ گویلن ایریے میں آیا تو انہوں نے کہا جی وکاس بھائی آپ آ گئے ہیں. او بتاتے تو صحیح. چلو جی شروع ہو گئے ہیں اب. پہنچ گئے جی ہم اپنے ہوٹل پہ، اور بڑا زبردست انہوں نے یہ ایک سسٹم دیا ہے ہوٹل کا. اور ہم نے اس جگہ پہ جانا ہے گھومنے. یہ ان کا فیمس پوائنٹ ہے گویلن کا، تو یہ بھی ہم آپ کو سیر کروائیں گے. دیکھتے رہیں لکی بھائی پاکستانی، اور چائنا کی سیر کریں. بہت شکریہ.